कितने बंदे जख्मी हुए? चार बंदे हमारे शहीद हो चुके हैं और दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। और सबसे बड़ी बात आजाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, इस वक्त रेंजर्स और कश्मीरियों के दरमियान खौफनाक तसादुम जो है वो जारी है और रेंजर्स की जानिब से सीधी फायरिंग की जा रही है और हर तरफ जो लाशें ही लाशों की खबरें आ रही हैं। ये तमाम तर सूरत मैं अभी आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह गवर्नमेंट ने कश्मीरियों के साथ धोखा किया। सबसे पहले तो वो जो धोखा किया गया कश्मीरियों के साथ वो आपके सामने रखता हूँ, फिर जो इस वक्त खौफनाक तसादुम और रेंजर्स जिस तरह उतारी जा रही है धोखा करके वो भी आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो जो कश्मीरियों के साथ धोखा किया गया वो ये है कि आज गवर्नमेंट की जानिब से एक हमारे वज़ीर आज़म की जानिब से एक ऐलान किया जाता है और उसको तमाम चैनल्स जो हैं वो धड़ाधड़ चलाते हैं कि जनाब 23 अरब का ऐलान कर दिया वज़ीर आज़म ने कि कश्मीरियों के आज़ाद जम्मू कश्मीर के जो कश्मीरी लोग हैं अवाम है उनके मसाइल हल करने के लिए 23 अरब की जो है फौरी मंजूरी जो है वो दे दी गई है। उसके बाद नाज़रीन एक नोटिफिकेशन निकाला जाता है और उस नोटिफिकेशन के मुताबिक जो 20 किलो आटे का थैला वो 1000 का कर दिया जाता है और 40 किलो का आटे का थैला जो है वो 2000 का कर दिया जाता है। और उसके बाद जो है वो बिजली की कीमतों का वाला जो नोटिफिकेशन है वो जनाब 100 यूनिट जो है वो पर यूनिट जो है वो अगर 100 यूनिट बिजली आपकी जली है तो उसके ऊपर आपको 3 रुपये यूनिट पड़ेगा। इसी तरह अगर कमर्शियल है तो 300 यूनिट तक 10 रुपये और इससे ऊपर जो है वो 15 रुपये का होगा। और इसी तरह जो है वो तमाम चीज़ें जो मैंने आपके सामने रखी। नाज़रीन, एक जानिब तो गवर्नमेंट ने ये तमाम चीज़ें की और उसके बाद फायर मारे, स्ट्रेट फायर मारे इन्होंने। लोग बैठे हुए थे, लोग नोटिफिकेशन को देख के खुशी से जा रहे थे तो यहाँ FC वालों ने बाद मैंने भी आपके सामने रिपोर्ट किया पिछले व्लॉग में कि किस तरह फिर जो गवर्नमेंट ने घुटने टेक दिए हैं, बिल आखिर हाथ खड़े कर दिए, लेकिन धोखा किया कश्मीरियों के साथ अपने ही लोगों के ऊपर। इस वक्त पता नहीं ये कौन सा खूनी खेल खेलने जा रहे हैं, इसके पीछे कौन सा बड़ा राज छुपा हुआ है। अब ये तमाम जो सूरत हाल पैदा होगी ये इसने बड़े बड़े सवालात जो हैं वो खड़े कर दिए हैं कि आखिर क्यों ये खून की होली खेलने जा रहे हैं। नाज़रीन, अब जैसे ये नोटिफिकेशन जारी हुआ ज़रा ये सुने कि लोग किस तरह वापस जाने लगे और जैसे वापस जाने लगे तो उसके बाद क्या गवर्नमेंट की जानिब से किया गया, ज़रा ये सुने। कितने बंदे जख्मी हुए? चार बंदे हमारे शहीद हो चुके हैं और दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। और सबसे बड़ी बात आज़ाद कश्मीर जो इनके फार्मूला तय हो चुका है, जो फैसला हो चुका है उसके मुताबिक आइन के मुताबिक हमें भी सहूलियात दें। ये बताएं आप सीधे शल मारे या फायर मारे? स्ट्रेट फायर मारे इन्होंने। लोग बैठे हुए थे, लोग नोटिफिकेशन को देख के खुशी से जा रहे थे तो यहाँ FC वालों ने फायर मारे हैं किसी बंदे को, 2 बंदों को। उसके बाद ये शेलिंग शुरू कर दी। FC यहाँ तक पहुँची कैसे है? FC पहुँची कैसे है यहाँ तक? ये हेलीकॉप्टर के ऊपर आपके सामने आई है। हेलीकॉप्टर जो आए थे, हेलीकॉप्टर जो आए हुआ जैसे ही तो लोग खुशी के साथ वापस जाने लगे, लेकिन इस वक्त नाज़रीन उसके बाद जो है वो धड़ाधड़ फायरिंग खोल दी गई कश्मीरियों के साथ और उसी तरह शेल बरसाना शुरू कर दी, आंसू गैस जो है वो बरसाना शुरू कर दी। नाज़रीन, अब जो सूरत हाल है यानी कि दोबारा जैसे ये नोटिफिकेशन हुए और उसके बाद रेंजर्स को दोबारा दाखिल करने की जो दोबारा रेंजर्स है उसको दोबारा कश्मीर में दाखिल किया जा रहा है। ये मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ एक जानिब। और ये जो जैसे ही यानी कि नोटिफिकेशन होता है तो उसके बाद दोबारा जो रेंजर्स की गाड़ियाँ वो कश्मीर के अंदर दाखिल होती हैं और उसके बाद नाज़रीन जब ये खौफनाक तसादुम शुरू होता है तो मुजाहरीन ने जो है जैसे ही रेंजर्स वालों की जानिब से गोलियां बरसाई जाती हैं। इस वक्त जो ये समर अब्बास साहब ने जो रिपोर्ट किया वो कहते हैं मुजफ्फराबाद में सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। मुजाहरीन ने रेंजर्स की गाड़ियाँ जला दी, रेंजर्स ने अवाम पर फायर खोल दिए, मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक इस वक्त रियासती दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में शदीद झड़पें जो है वो जारी हैं। नाज़रीन, इस वक्त कुछ इतलात हैं, कुछ लोग ज़ख्मियों की तादाद ज़्यादा है और जो इतलात हैं कि इस वक्त कुछ कश्मीरी जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। अभी अपने ही लोगों के ऊपर खून खोल दिया गया है, ये एक बड़ी तशवीशनाक खबर है। उसके बाद नाज़रीन एक और साहब रिपोर्ट करते हुए कहते हैं कश्मीर अलर्ट नोटिफिकेशन बोगस और लोगों को गुमराह करने के लिए
دوسری جانب رینجرز مظفرآباد اور گردونواں میں لوگوں پر تشدد و طاقت کا استعمال کر رہی ہے. لانگ مارچ کی صورت میں مظفرآباد پہنچیں گے. عوامی ایکشن کمیٹی نے اعلان کر دیا, انہوں نے کہا ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہے. اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ مظفرآباد میں جو ہے وہ قافلے داخل ہونا شروع ہو گئے. اس وقت عوام مظفرآباد میں داخل ہو گئی ہے بڑی تعداد میں. وہ لوگ جو ہیں وہ مظفرآباد کی جانب جا رہے ہیں. ناظرین کرام, یہ جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا جو میں نے آپ کو بتایا کہ رینجرز داخل, یہ مظفرآباد انٹری پوائنٹ برار کوٹ پر جو ہے وہ وہاں سے جو ہے وہ شیلنگ شروع کر دی گئی ان کی جانب سے. اور اس کے بعد ناظرین کرام جو مصدقہ اطلاعات ہیں, اب تک 2 افراد جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا بہت زیادہ زخمی ہیں. یہ مبینہ طور کے اوپر 10 سے 12 لوگ جو ہیں وہ اس وقت جان کی بازی آ رہے ہیں رینجرز کی گولیوں کے ساتھ مبینہ طور کے اوپر. اور یہ بڑا خوفناک اس وقت یہ معاملہ چل رہا ہے. اور کشمیریوں کے ساتھ کس طرح دھوکہ ان کے ساتھ ہوا ہے. وہ اپنا حقوق لینے آئے ہیں. بھائی آپ لوگوں نے جاری کر دیا ہے, جب آپ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دی ہیں, جب آپ نے تمام چیزیں جاری کر دی ہیں, پھر ہیلی کاپٹر سے جو ہے وہ عوام کو رینجرز کو اتارا جا رہا ہے, SSG کمانڈوز کو. یعنی کہ جب ایک جانب آپ نے اعلانات کر دیے ہیں تو پھر یہ اس کے پیچھے پھر کیا وجوہات ہیں, کیا وجہ ہے کہ یہ اتنا کچھ آپ نے دینے کے بعد, نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے بعد اور 23 ارب کا اعلان کرنے کے بعد پھر کیوں رینجرز کو اتارا جا رہا ہے. تو ناظرین کرام یہ اس وقت خوفناک صورتحال ہے. شدید حالات اس وقت خراب ہیں. کشمیر کے اندر اس وقت خون کی ہولی چل رہی ہے. رینجرز اور جو عوام ہے وہ آمنے سامنے ہیں. اللہ پاک سے یہی دعا ہے. اور ہمارے جو حکمران ہیں, جو ایوانوں میں بیٹھے ہیں, جو یہ تمام معاملات کے ذمہ دار ہیں, جو یہ لاشیں گر رہی ہیں, جنہوں نے سب سے پہلے قیادت بھاگ گئی, پولیس اور عوام آمنے سامنے رہ گیا. اب رینجرز کو آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سانحہ 9 مئی سے بڑا یہ سانحہ ہے. ناظرین کرام یہ سانحہ 9 مئی کو لوگ بھول جائیں گے اس وقت جو کشمیر میں چل رہا ہے. سانحہ 9 مئی کا آپ کوئی نام بھی نہیں لے گا کہ کچھ سانحہ 9 مئی بھی ہوا تھا. اس سانحہ کو 1 سال ہو گیا. جتنا اس وقت شدید ٹکراؤ جو ہے وہ رینجرز اور عوام کا کشمیر کے اندر چل رہا ہے. تو ناظرین کرام یہ جو ایوانوں میں بیٹھے ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ان کو اس وقت جو ایک جنگ کی صورتحال, پہلے آپ دیکھیں کتنی قربانیاں دی ہیں مقبوضہ کشمیر کے لیے ہم نے, اور اس کے لیے کتنی جانوں کے نذرانے ہم نے دیے ہیں. پھر جا کر کے جو ہے پھر بھی ہم جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر نہیں لے سکے. کس طرح کتنی ماؤں کے لال اور بالکل نوجوانوں نے قربانیاں دی ہیں مقبوضہ کشمیر کے لیے. اب آزاد کشمیر کو بھی مقبوضہ کشمیر آپ لوگ بنا رہے ہیں. ہوش کے ناخن لیں, خدا کا خوف کریں, سر جوڑنے پڑیں گے. یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں, کس طرف ہم نکل رہے ہیں, یہ کیوں تمام چیزیں کی جا رہی ہیں, اس کے اوپر بہت سے سوالیہ نشان ہیں. میرے پاس کچھ اطلاعات ہیں, کچھ خبریں ہیں, مصدقہ نہیں ہیں, ابھی ان کے اوپر میں بات نہیں کر سکتا کہ اس کے پیچھے یہ جو خوفناک یہ تصادم ایک جانب کیا جا رہا ہے, جہاں رینجرز اتاری جا رہی ہے, جہاں یہ تمام معاملات کیے جا رہے ہیں, اس کے پیچھے بڑی خطرناک وجوہات ہیں ناظرین کرام جو اس وقت چل رہی ہیں. اس کے پیچھے بہت خوفناک چیزیں سامنے آ رہی ہیں. تو اس وقت ناظرین کرام یہ جو جتنی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں یہ بہت خطرناک معاملات چل رہے ہیں. یہ جو آگ ہے یہ اگر یہ پھیل گئی, اگر اس کو ابھی نہ سنبھالا تو یہ اس کو سنبھالا نہیں جائے گا. خدا نہ خواستہ ناظرین کرام یہ جو کشمیر ہے, یہ جو پاکستان کا حصہ ہے, جو پاکستانی ہیں وہ پاکستان کی جنت ہے. خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک یہ 1971 والے مناظر یاد آتے ہیں. اور یہ تمام چیزیں اس وقت جو وہاں پہ جس طرح عوام اب مظفرآباد میں انٹر ہو گئی ہے, یہ ہمیں ہوش کے ناخن لینا پڑیں گے. ہمیں اس کے اوپر بیٹھنا پڑے گا, اس کے اوپر اس کو فوری طور پہ اس معاملے کا جو ہے وہ حل نکالنا ہوگا, نہیں تو معاملات کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.